چلیے اسکرین پر کتاب نظر آ رہی ہے؟ نہیں سر. جی لا استاذ. ٹھیک. ٹھیک ہے اوکے. چلیے اب آ رہی ہے نا؟ نعم استاذ. تو آپ پڑھ رہے تھے متى تذهب الى العم. جی پڑھی. التدريب الثالث تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. ٹھیک ہے. استاذ امن کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیے العم جو لفظ آیا ہے اس کے معنی چاچا کہتے ہیں. العم چاچا. اب یہاں پر التدریب الثانی ہے، سیکنڈ ایکسرسائز ہے، تمرین ہے. اس میں کہہ رہے ہیں کہ این تصلی الفجر. سر آپ کی آواز بہت کٹ رہی ہے. بات کرتے ہیں ایک منٹ. چلیے اب انشاءاللہ آ جائیں گے. این تصلی. جی پڑھیے. این تصلی الفجر. جی اصلی الفجر فی المسجد. اصلی الفجر فی المسجد. میں فجر کی نماز مسجد میں پڑھتا ہوں. آپ یہ سینٹینس اوپر کے پڑھے ہیں. میں دوسرے پہ اگر ہے پڑھنے کے خواہش تو دوسرے بھی پڑھیے. سر آپ میوٹ کر دیجیے. ہاں ٹھیک ہے میں دوسرے. سر آواز نہیں سنائی دے رہی بالکل. ٹھیک ہے میں میوٹ کر دے رہا ہوں. چلیے کوئی دوسرے پڑھیے. آپ کو جو ہے کیا پڑھنا ہے؟ اینا تصلی الفجر کے بجائے اینا اقرأ القرآن في المسجد. مصلى. اقرأ القرآن في المصلى. جی أين يشاهد التلفاز. مطلب تم نماز پڑھتے ہو. اب یہاں پر بھی تا لگا کے بولنا. اینا تشاہد. أين تشاهد التلفاز. أشاهد التلفاز في الغرفة. أين تتوضأ. أتوضأ في الحمام. أين تغسل الأطباق. أغسل الأطباق في المطبخ. أين تنام. أنام في غرفة النوم. جی أين يغسل الملابس. تغسل الملابس. أغسل الملابس في الحمام. جی ٹھیک. اب آگے دیکھیے. اب یہ پڑھنا ہے. چلیے پرانے انداز پر ہی پڑھنا ہے. ماذا تفعل تم کیا کرتے ہو. اقرأ القرآن میں قرآن پڑھتا ہوں. اقرأ میں پڑھتا ہوں. القرآن میں قرآن پڑھتا ہوں. مذکر کے لیے تفعلو رہے گا، اور وہی اگر مؤنث سے پوچھنا ہے تو ماذا تفعلین. کسی خاتون سے پوچھنا ہے، مؤنث سے پوچھنا ہے تو اس کا صیغہ تفعلین یا ان کے ساتھ آئے گا. تم کیا کرتی ہو. مذکر کے لیے ماذا تفعلو تم کیا کرتے ہو. تو مذکر کے لیے تفعلو اور مؤنث کے لیے تفعلین. ٹھیک ہے. اس کا جواب سیم رہے گا. قرآن میں قرآن پڑھتا ہوں. قرآن جواب جو ہے سیم رہے گا. تو اس وزن پہ بولیے.
जैसे मादा सर सबको म्यूट करिए, बहुत डिस्टर्ब। चलिए मादा तकनुसु जी अकनुसुल गुरफता जी मादा तुशाहिदु उशाहिदु तिलफाजा मादा तक़रउ अक़रउ सहीफता। सर स्क्रॉल करना है। नीचे का नहीं दिख रहा। मादा तकवी अकविल मलाबिसा माजा मलाबिसा माजा तगसिलीना मादा तगसिलु माजा तगसिलीना अगसिलु फिल अतबाक माजा तक़रउ अक़रउ फिल किताबी अक़रउल किताबा। ठीक है। अब चलिए यहाँ पर जो है मुलख्खसुत तराकीब है। अब तक जो है आप इस यूनिट में जो भी पढ़े हैं उसका यहाँ पर खुलासा है समझिए, या फिर जो है पूरे अहम सेंटेंस को यहाँ पर जमा कर दिया गया है। तो आपको पहले तो किसी एक को पढ़ के तर्जुमा करना है। उसके बाद आवाज साफ नहीं आ रही और इसका कैसा क्यों है? मैं म्यूट कर देता हूँ, सबको म्यूट कर देता हूँ। हाँ चलिए कोई एक पढ़िए और इसी पैटर्न पे सेंटेंस बनाना है। जी अक़रउल हाँ अक़नुसुल गुरफता अक़रउल कुरआना मुज़ारे का मैं कुरान पढ़ता हूँ। अस्कुनुल गुरफता अकनुसु अस्कुनुल गुरफता देखिए अकनुसु अल गुरफता। मैं रूम साफ कर रही हूँ। जी उशाहिदतल तलफाजा। सर स्क्रीन मैं टेलीविजन साफ कर रही हूँ। टेलीविजन मैं न्यूज़पेपर पढ़ रही हूँ। उग़सिलुल मलाबिसा मैं कपड़े धो रही हूँ। करेक्ट है सर? हेलो सर। सर म्यूट पर है। जी पढ़िए। तक़रउल कुरआना। अभी देखिए, अब इस जो आप ये जुमले पढ़े हैं अग़सिलुल मलाबिसा अक़रउस सहीफ़ता, तो ये जो शुरू ये जो हर वक्त फ़िल के शुरू में अलिफ नज़र आ रहा है, अक़रउ अकनुसु उशाहिदु अक़रउ अग़सिलु, तो ये जो है मुतकल्लिम अपने लिए इस्तेमाल होता है कि मैं कर रहा हूँ। फर्स्ट मुज़ारे में जो है मैं बोलना है, अपने लिए जो है इस्तेमाल होता है। मुतकल्लिम कहा जाता है इसको, मुतकल्लिम का सिगा कहते हैं इसको। मुतकल्लिम का मैं एक सेंटेंस बोलूंगा आपको जो इस वजन पे बनाना है। मैं म्यूट कर दे रहा हूँ प्लीज। ओके बहुत डिस्टर्बेंस है। जो सुन रहे हैं मैं ख्वाहिश करूंगा कि वो अपना माइक बंद कर दे, सिर्फ सुने। अगर कुछ बोलना ही है तब जो है माइक खोलकर बोल सकते हैं, वरना जो है घर की बहुत सारी आवाज़ें सबको सुनाई देती है जिसकी वजह से खलल हो जाता। तो बहरहाल मैं जो फर्स्ट बॉक्स है इसके वजन पर उर्दू में जुमले बोलूँगा तो आपको बोलना रहेगा। तो कोई बोलिए, मैं उर्दू का जुमला बोल रहा हूँ कि मैं सबक पढ़ रहा हूँ। अद्दरसा, बिल्कुल सही। अद्दरसा। अब आप बोलिए, सहीफा जो है न्यूज़पेपर को बोलते हैं।
آپ بولیے کہ میں اردو اعتماد نیوز پیپر پڑھ رہا ہوں. أقرأ أقرأ الصحيفة الاعتماد. صحيفة بالکل صحیح. الاعتماد. اقرأ صحیفۃ اعتماد، میں اعتماد نیوز پیپر پڑھ رہا ہوں. اور آپ اس وزن پہ بولیے اغسل الملابس، میں کپڑے دھو رہا ہوں. تو اب اس وزن پہ بولیے کہ میں میرا چہرہ دھو رہا ہوں. میں اپنا چہرہ أقرأ الوجه. وجوها أغسل الوجه. اغسل وجهی، أغسل اغسل وجهي. وجهی، وجہ چہرہ، وجہی میرا چہرہ، میں اپنا چہرہ دھو رہا ہوں. اغسل وجہی. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے. اب یہاں پر جو سیکنڈ باکس ہے اس میں دیکھیے شروع میں سین لگا ہوا ہے. سین کے اس کے بعد جو ہے مضارع کا ہے. اقرأ، اکنس، اشاہد، اقرأ، اغسل، أقرأ سیم مضارع ہی ہے، صرف اس سے پہلے صرف سین کا اضافہ ہو گیا. تو اس میں جو ہے مضارع کے شروع میں اگر سین آ جائے اس میں معنی میں تھوڑا تبدیلی آتی ہے. وہ یہ ہے کہ فیوچر کے لیے خاص ہو جاتا ہے. مستقبل کے ساتھ ہو جاتا. ہاں، فیوچر مستقبل کے لیے خاص ہو جائیں گا. خاص ہو جاتا. اقرأ میں پڑھتا ہوں نہیں، میں پڑھوں گا. پڑھوں گا. تقرأ اقرأ میں پڑھوں گا. میں قرآن سأشاہد میں دیکھوں گا. شاید میں دیکھوں گا. سأقرأ چلیے کوئی اس کا میں دھوں گا. پڑھ کر ترجمہ کریے. کوئی أقرأ القرآن. سأقرأ القرآن. کوئی میں ایک پڑھیے، قرآن پڑھوں باقی گا. سب اپنا مائک بند کر لیجیے. سأقرأ القرآن. جی پڑھیے کوئی ایک. میں کمرے میں جاؤں گا. سأشهد التلفاز. میں ٹی وی دیکھوں گا. سأقرأ الصحیفة. میں نیوز پیپر پڑھوں گا. سأغسل الملابس. میں کپڑے دھوؤں گا. ٹھیک ہے. اب دیکھیے اب اس وزن پہ آپ کو اردو کا جملہ بنانا ہے، اردو سے عربی. اب آپ بولیے میں فجر کی نماز پڑھوں گا. کس طرح بولیں گے؟ سأصلي الفجر. بالکل صحیح. سأصلي الفجر. سأصلي الفجر. سأصلي الفجر. میں ہوم ورک یا پھر سبق لکھوں گا. میں سبق لکھوں گا. سأكتب الواجب. سأكتب الواجب. بالکل درست. سأكتب الدرس. میں آپ کی کار دیکھوں گا. میں آپ کی کار دیکھوں گا. سأشاهد سيارتك. بالکل صحیح. سأشاهد سيارتك. سأشاهد سيارتك. ٹھیک ہے. آخر میں آپ کی کار بول رہے ہیں تو سیارتک بولیں گے. جی. آپ کی کار، میری کار بولنا ہے تو سیارتی. آپ کی کار بولنا ہے تو سیارتک. کا ضمیر لگائی جائے گی. آپ کے تیسرا باکس پڑھیے. یہ پڑھیے کوئی. ماذا تفعل؟ آپ کیا کر رہے ہیں؟ جی اقرأ القرآن. اس کا جواب نہیں جواب دینا ہے، صرف پڑھنا ہے. ماذا تکنس؟ آپ کہاں جھاڑ رہے ہیں؟ جی. ماذا تشاہد؟ جی ٹھیک. کیا جھاڑ رہے ہیں؟ ماذا تشاہد؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ماذا تفعلین؟ آپ کیا کر رہی ہیں؟ لیڈی کے لیے. ماذا تکنسین؟ آپ کیا جھاڑ رہی ہے؟ ماذا تشاہدین؟ آپ کیا دیکھ رہی ہے؟ بالکل صحیح. اب اس پر آ جائیے. ماذا اس کے بعد سین لگانا ہے. ماذا ستفعل؟ جی آپ کیا دیکھیں گے؟ آپ کیا کرو گے. کیا کرو گے؟ تھرڈ باکس پھر سے بولیے نا ذرا آپ. اب دیکھیے ماذا تفعل. ماذا آپ کو اس سے پہلے بتایا گیا تھا کیا جو لفظ واٹ یا کیا ہے اس کے لیے عربی میں جو ہے چند الفاظ یوز ہوتے ہیں. اس میں جو ہے آپ کو بتایا گیا تھا حل جو ہے کیا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، یا پھر جو ہے صرف حمزہ آ، الف کے اوپر حمزہ ہے آ، وہ بھی کیا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. اور اسی طرح لفظ ما جو ہے نہیں کے معنی میں بھی یوز ہوتا ہے
اور کیا اس معنی میں استعمال ہوتا ہے, اور हल اس भी इस्तेमाल होता है हल. ماذا, ماذا بھی جو ہے کیا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پر جو ہے لفظ ماذا کے ذریعے پریکٹس کرا رہے ہیں کہ ماذا جو ہے کیا کے معنی میں یوز ہوتا ہے. تو اگر ہم اس کو سینٹینس میں یوز کریں گے تو ماذا تفعلو, تم کیا کر رہے ہو. ماذا تکنسو, تم یعنی کمرہ کیا جھاڑو مار رہے ہو. کنا سے کنس معنی جھاڑو مارنا, صاف کرنا. ماذا تشاہدو, تم کیا دیکھ رہے ہو. ماذا تفعلین, مؤنث کے لیے یا نون سے آتا ہے, مذکر کے لیے تفعلو تا شروع میں آ جائے گا, اور مؤنث کے لیے لاسٹ میں یا نون آئے گا. ماذا تفعلین, تم کیا کر رہی ہو. ماذا تکنسین, تم کیا جھاڑو مار رہی ہو. ماذا تشاہدین, تم کیا دیکھ رہی ہو. یہ مضارع کے ہے اور مخاطب کے صیغے ہیں, یعنی جو سیکنڈ جو سامنے آدمی موجود ہے اس سے جو ہے گفتگو उससे کر बात कर रहा है. کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, جی جزاک اللہ مول صاحب، یہی سمجھ نہیں آ رہا تھا، کیا سمجھ نہیں آ رہا. یہی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مضارع کا ہے. ہاں یہ مضارع کا ہے. اب سمجھ میں آ گیا نہیں. جی اب آ گیا، اب آ گیا. جی جزاک اللہ. سیم یہاں پر بھی سیم جملے ہے, صرف لفظ سین کا اضافہ کر رہے ہیں. تو لفظ سین کے بارے میں ابھی پڑھے تھے اب اوپر. لفظ سین اگر مضارع پہ آ جائے گا تو فیوچر کے معنی دے گا, مستقبل کے معنی دے گا. تو ترجمہ سیم ہے دونوں کا, صرف مستقبل کا زمانہ جو ہے مستقبل کا ہو جائے گا. تو ماذا ستفعلو, تم کیا کرو گے. تب اس حساب سے آپ کوئی ترجمہ کر سکتے ہیں, آسانی ہے. ماذا ستفعلو, آپ کیا کرنے والے ہو. ماذا What will آپ کہاں جھاڑنے والے ہو یا آپ کیا جھاڑنے والے ہو. ماذا ستشاہدو, آپ کیا دیکھنے والے ہو. ماذا ستفعلینا, آپ کیا کرنے والی ہیں فیمیل سنگل. ماذا ستکنسینا, آپ کہاں جھاڑنے والی ہیں. ماذا ستشاہدونا, آپ کیا دیکھنے والی ہیں. بالکل صحیح. آپ اس وزن پہ بولیے, آپ کیا پڑھنے والی ہو. کس طرح بولیں. ماذا سأقرأ, سأقرأینا گرل کے لیے سأقرأ یا سأقرأینا. تھوڑا سوچ کے بولیے. جی سر. ستقرؤ, ماذا ستقرؤ. مؤنث سے میں خطاب کر رہا ہوں کہ آپ کیا پڑھنے والی ہو. ستقرأینا. تقرأینا. ماذا ستقرئین, ماذا ستقرئین, آپ کیا پڑھنے والی ہو. اسی طرح بولیے, آپ کیا لکھنے والی ہو. ماذا ستکتبینا. سأكتبينا. ستکتبینا. ستكتبين. کتب یکتب, یکتبو. مؤنث تکتبین. تكتبين. ماذا ستکتبین, تکتبینا. آپ کیا لکھنے والی ہو. ٹھیک ہے, جی. ابھی ادھر آ جائیے, 5ویں ڈبے 5th باکس میں آ جائیے. متى تذهب الى المدرسة. دیکھیے آپ کب جانے والے ہو. متى تذهب. ذهب کے ساتھ الا یوز ہوگا کہ آپ جہاں پر جا رہے ہیں اس جگہ سے پہلے الا داخل کرتے ہیں. تو متى تذهب الى المدرسة, آپ مدرسہ کب جاؤ گے. کی طرف کب کب جانے والے مدرسے کو. جی. تذهب مطلب اذهب الساعة الواحدة. جواب نہیں دینا ہے آپ کو, اس کا ٹرانسلیشن کر دیجیے. متى تذهب الى البيت, آپ گھر کی طرف کب جانے والے ہیں. متى تذهب الى جا رہے الطبيب, ہو. آپ ڈاکٹر کے پاس کب جا رہے ہو. متى تذهب الى المسجد, آپ مسجد کو کب جا رہے ہو. متى تذهب الى المهندس, آپ انجینئر کے پاس کب جا رہے ہو. متى تذهب الى العم, آپ چچا کے پاس کب جا رہے ہو. اچھا. بالکل صحیح. اب آپ بولیے, آپ کالج کب جا رہے ہیں. متى متى تذهب تذهب إلى الى متى الكلية. تذهب إلى الكلية. آپ جامعہ نظامیہ کب جا رہے ہو. متى تذهب إلى الجامعة إلى النظامية. الجامعة النظامية. متى تذهب إلى الجامعة النظامية. نظامية. آپ گھر یہاں تو جملہ ہی ہے, ٹھیک ہے. آپ ہاسپٹل کب جا رہے ہو. متى متى تذهب الى تذهب إلى المستشفى. المستشفى. إلى المستشفى. مستشفى. متى تذهب إلى المستشفى. ٹھیک ہے. جی. یہاں پر لاسٹ میں جو باکس ہے
छठवां أذهب क्या الساعة जाएगा मतलब صلي الفجر أذهب في الساعة المسجد. الواحدة मैं फजर 1 की बजे नमाज जाऊंगा मस्जिद में मैं 1 बजे जाऊंगा أذهب अभी الساعة की الثانية और एक बात आप ये ज़हन नशीन रख ले सकते हैं कि मुजारे में जो है आपको बताया गया होगा कि मुजारे में प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों के माने आते हैं, ठीक है, जी ये हाँ तो बात जी कंफर्म हो गई। दूसरी बात ये है कि सीन जो लफ्ज है वो अगर आएगा तो फ्यूचर के माने खास हो जाएंगे, जी अगर सीन नहीं है तो हाल प्रेजेंट के माने ही करना है। अच्छा अगर फ्यूचर के माने देना है तो सीन लाया जाता है, अगर सीन नहीं है तो आप जो है तो इत्मीनान प्रेजेंट से का मान प्रेजेंट का तर्जुमा कर सकते हैं। صلي तो الفجر प्लीज في म्यूट المسجد. कर दीजिए, कौन इतना डिस्टर्ब करता है? तो बहरहाल आप मुजारे पे जो है सीन या सौफा नहीं है तो ऐसे मौके पर आप प्रेजेंट और हाल का तर्जुमा कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर अज़हबु अस्साअ अल-वाहिदा का मतलब ये होगा कि मैं 1 बजे जा रहा हूँ। अज़हबु अच्छा मैं जा रहा हूँ, अस्साअ अल-वाहिदा 1 बजे कह रहे हैं लेकिन आवाज नहीं आ रही है। أذهب الساعة الثانية أذهب الساعة मैं 8 बजे الواحدة जा रहा हूँ जी أذهب الساعة الثالثة मैं 3 बजे जा रहा हूँ जी أذهب الساعة الرابعة मैं 4 बजे जा रहा हूँ أذهب الساعة الخامسة मैं 5 बजे जा रहा हूँ أذهب الساعة السادسة मैं 6 बजे जा रहा हूँ तो बहरहाल आपको 1 बजे से लेकर 6 बजे तक की टाइमिंग आप बता सकते हैं। अस्साअ अल-वाहिदा 1 बजे, अस्साअ अल-थानिया 2 बजे, अस्साअ अल-थालिथा 3 बजे, अस्साअ अल-राबिआ 4 बजे, अस्साअ अल-खामिसा 5 बजे और अस्साअ अल-सादिसा 6 बजे। तो अब यहाँ पर जो है थोड़ा सा आप अगर इजाफा कर लें कि 1:30 बजे, 2:30 बजे, 3:30 बजे, 4:30 बजे, 5:30 बजे, 6:30 बजे, तो सिर्फ निस्फ को आगे बढ़ा लेंगे, अच्छा 1 निस्फ बोलेंगे। अस्साअ अल-वाहिदा 1 निस्फ, निस्फ बोल तो आधे को बोलते हैं ना, निस्फ आधा, अच्छा वो लगाकर निस्फ लगा लेंगे। अस्साअ अल-वाहिदा 1 निस्फ, الساعة अस्साअ الواحدة अल-थानिया 1, अस्साअ अल-थालिथा 1 निस्फ, الساعة अस्साअ الرابعة अल-राबिआ والنصف. والنصف الساعة الساعة الخامسة الخامسة الساعة والنصف الخامسة الساعة السادسة. السادسة والنصف 1 निस्फ, तो 1 निस्फ लगाते कि 2:30, 3:30, 4:30, 6:30 वगैरह, तो 1 निस्फ लगाना पड़ता है। और आगे इंशाल्लाह इसका मजीद तरीका समझेंगे। फिर याद आइए उसल्लिल फज्र फिल मस्जिद, मैं फजर की मैं नमाज फजर की मस्जिद नमाज में मस्जिद में पढ़ता हूँ. पढ़ता हूँ पढ़ता हूँ हूँ। जी अक़राउल क़ुरान क़ुरआन अना फिल मुसल्ला. मैं मैं कुरान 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 शरीफ मुसल्ले पे पढ़ता मुसल्ले हूँ. पर पढ़ता हूँ मैं उशाहिद कुरान पढ़ता टेलीविजन हूँ फिल गुरफती. मैं कमरे में टीवी देखता हूँ. अग़सिलुल अतबाक़ फिल मतबख़ी. मैं किचन में प्लेट धोता हूँ, धो रहा हूँ. अच्छा अग़सिलुल मलाबिस फिल हम्मामी. मैं कपड़े हम्माम में धो रहा हूँ. ओके उस्तादी धो रहा हूँ ही आएगा ना यहाँ पे, या धो धोता रहा हूँ. हूँ बोले मुझे नहीं, धोता हूँ. धोता हूँ बोलती धोता हूँ या धोऊंगा? धोता हूँ चलिए अब लास्ट बचा हुआ है, देखिए अय्ना तुसल्लिल फज्र, तुम फजर की नमाज कहाँ नमाज पढ़ते हो? कहाँ पढ़ते हो फ़लिल फज्र फिल अय्ना तक़रउल मस्जिद. कुरान कुरान तुम तुम कुरान कुरान कहाँ पढ़ते कहाँ हो पढ़ते अय्ना हो? तग़सिलु मलाबिसा मुसल्ला. तुम कपड़े कहाँ धोते हो फिल हम्माम. कपड़े हाँ कहाँ? जवाब देती अब आप बता सकते हैं इसमें टाइम क्या हो रहा है ये घड़ी में? الساعة الثالثة الساعة الثالثة. अस्साअ अल-थालिथा الثالثة. الثالثة الساعة الرابعة. الساعة الرابعة الرابعة और इसमें الساعة الخامسة. अस्साअ अल-खामिसा और इसमें الساعة الثالثة. الثالثة الساعة السابعة. السابعة السابعة और ये الساعة العاشرة. عاشرة عاشرة العاشرة عاشرة.
क्या हुआ था? चलिए ये पढ़ के अपने को खत्म कर देना है. उसरतु अहमद ला तनामु यौम अल-उतला। अहमद की फैमिली सुबह हॉलीडे के दिन नहीं सोती। जी. ताहा यकनुसु गुरफतल जुलूसी। ताहा ड्राइंग रूम में झाड़ू दे रहा है या देने वाला है। व फातिमतु तकनुसु गुरफतन नौमी। और फातिमा बेडरूम को झाड़ू दे रही है। व अहमद यगसिलुल मलाबिसा। और अहमद कपड़े धो रहे हैं। व लतीफतु तकविल मलाबिसा। और लतीफा कपड़े इस्त्री कर रही हैं। वल जद्दतु तगसिलुल अतबाका। और दादी प्लेट्स धो रही हैं। वल जद्दु यक़रउल कुरआना। और दादा कुरान पढ़ रहे हैं। बिल्कुल सही है. आप कोई दूसरे कर सकते हैं तर्जुमा? जी कोई दूसरे? यहाँ पर सैयदा रुकैया. तो जी अहमद मैं ही करी उतलती कोई दूसरे? उसरतु अहमद ला तनामु यौमुल उतलती। अहमद की फैमिली हॉलीडे के दिन नहीं सोती। ताहा यकनुसु गुरफतल जुलूसी। ताहा ड्राइंग रूम की झाड़ू देगा। व फातिमा तकनुसु गुरफतन नौमी। फातिमा बेडरूम की झाड़ू दे रही है देंगी। व अहसिलुल मलाबिसा। अहमद कपड़े धो रहा है धोएगा। व लतीफतु तकविल मलाबिसा। लतीफा कपड़े इस्त्री करेंगी या फिर कर रही है। वल जद्दतु तुगसिलुल अतबाका। दादी प्लेट्स धो रही है धोएगी। वल जद्दु यक़रउल कुरआना। दादा कुरान पढ़ रहे हैं चलिए या अब पढ़ ये रही है। सवालात के जवाब देना है. मादा यफ़अलु ताहा. ताहा क्या कर रहे हैं? ताहा यकनुसु गुरफतल जुलूसी। बिल्कुल सही. ताहा यकुनुसु गुरफतल जुलूसी. दूसरा सवाल है मादा तफ़अलु फातिमतु. फातिमतु तकनुसु फातिमा गुरफतन नौमी। तकनुसु गुरफतुन नौमी। फातिमतु तकनुसु गुरफतन नौमी. गुरफतन नौमी। मादा तफ़अलु लतीफ़ा. लतीफतु लतीफतु तकवी अल मलाबिस। तकवीलिल मलाबिसा। मादा यफ़अलु जद्दु. अल जद्दु यक़रउल कुरआन। वल जद्दतुल यक़रउल मादा तफ़अलु जद्दतु. जद्दतु तगलिसुल अतबाक। अल जद्दतु तग़सिलु अल अतबाक. मादा यफ़अलु अहमद. अहमदु यग़सिलुल मलाबिस। यग़सिलुल मलाबिस। अहमद यग़सिलु अल मलाबिसा. ठीक. मुल साहब एक बार आप भी ट्रांसलेट कर दीजिए ना, ये लोग फास्ट कर रहे हैं. ठीक, अच्छी बात नहीं. उसरतु अहमदा ला तनामु यौमल उतलती. अहमद की फैमिली. अल उसरा कहते हैं फैमिली को, खानदान को. उसरतु अहमदा अहमद की फैमिली. ला तनामु नाम यनामु सोना. ला तनामु मुज़ारे है, रीजन से तर्जुमा करेंगे. ला तनामु यौमल उतलती तातील के दिन नहीं सोते हैं, नहीं सोती है. अहमद की फैमिली नहीं सोती है छुट्टी के दिन. फिर जो है ताहा यकनुसु गुरफतल जुलूसी. ताहा कनसा यकनुसु झाड़ू लगाना. ताहा झाड़ू लगाते हैं. गुरफतल जुलूस दीवान खाना बोलिए या ड्राइंग रूम बोलिए, दीवान खाने में झाड़ू लगाते हैं. वो फातिमतु तकनुसु गुरफतन नौमी. और फातिमा झाड़ू लगाती है बेडरूम में. व अहमदु यग़सिलु अल मलाबिसा. और अहमद धोते हैं कपड़े. अहमद यग़सिलु अल मलाबिसा. अहमद धोते हैं या धो रहे हैं. अहमद धो रहे हैं कपड़े या धोते हैं कपड़े या धोएंगे कपड़े. व लतीफ़तु तकवी अल मलाबिसा. लतीफ़ा इस्त्री कर रही है कपड़ों को.
तकवी कवा यकवी इस्त्री करना, अलमलबस जमा मलाबिस कपड़े, लतीफ़ा इस्त्री कर रही है कपड़ों को, वलजद्दतु दादी तगसिलु धो रही है, अल अतबाका प्लेट्स को, बर्तनों को, दादी धो रही है, वलजद्दु यक़रउ अल कुराना और दादा कुरान करीम की तिलावत कर रहे हैं। अल जद्दु वल जद्दतु दादा दादी, क़रा यक़रउ पढ़ना, गसल यग़सिलु बर्तन वगैरह धोना, तबक़ जमा अतबाक़ बर्तन। में ये तदरीब है, फोर्थ एक्सरसाइज है, नहायत ही आसान है। मैं कर देता हूँ ताकि आपको जल्दी ज़हनशीन हो जाए। यस्तयक़िज़ु ताहिरुन इंदल फज्र, इस्तयक़ज़ यस्तयक़िज़ु माने बेदार होना, ताहिर बेदार होता है फजर के वक्त। वयतवद्दउ फिल बैति, तवद्दअ यतवद्दउ वुज़ू करना, और वुज़ू करता है घर में। वयज़हबु इलल मस्जिद, और जाता है मस्जिद को। युसल्ली ताहिरुन अल फज्र फिल मस्जिद, पढ़ता है ताहिर फजर की नमाज मस्जिद में। युसल्ली पढ़ता है ताहिर फजर मस्जिद में। ताहिरुन यक़रउ अल कुरान, ताहिर पढ़ता है कुरान करीम। वला यनामु बाद अस्सलात, और नहीं सोता नमाज के बाद। वला यनामु, और नहीं सोता नमाज के बाद। तो ये बहरहाल आसान था, हम लोग चंद चीज़ें पढ़ लिए हैं। फिर बहरहाल आज यहीं पर ख़त्म कर देते हैं, रोक देते हैं। फिर इंशाअल्लाह ताला आइंदा क्लास में मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी इफ्तिखार साहब से बात हुई थी, तो जी। आज की क्लास में ऐलान करने वाले थे फॉर्म्स की डिस्ट्रीब्यूशन 17 और 18 को होने वाली है, तो थोड़ा सा बता दीजिए आप प्लीज। यानी ये अहले खिदमत शरिया का नहीं है ना? जी जी जी, पहले खिदमत शरिया के जो एग्जाम्स होने वाले जामे निज़ामिया में, तो ठीक, उसके फॉर्म की इजराई 17 और 18 फरवरी को होने वाली है, बता रहे थे। अच्छी बात। ठीक है, मैं चूंकि ये लैंग्वेज का था तो इस वास्ते नहीं समझ रहा था। ठीक है, मैं बहरहाल जो भी तलबा है, ये बहरहाल आपने ऐलान इससे पहले भी सुना होगा कि जामे निज़ामिया जो एक इस्लामिक यूनिवर्सिटी है, उसमें जो है अहले खिदमत शरइया का इम्तिहान मुनाकिद होता है, और बहुत सारे लोग जो है उसमें शरीक होते हैं, हज़ारों के तलबा। सबसे अहम बात ये है कि वो नहायत ही बड़ी इस्लामिक यूनिवर्सिटी है, और तकरीबन 150 साल पुरानी है, और साल हर साल से हज़ारों तलबा शिरकत करते हैं। मैं म्यूट कर देता हूँ एक, ताकि आवाज़ बंद हो जाए। सबसे अहम बात यह है कि वो जामे निज़ामिया एक ऐसा इदारा है जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास निस्बत और रिश्ता है। वो इस तौर पर कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे की बुनियाद पर, यानी जो उसके फाउंडर है, जिनका नाम है शेखुल इस्लाम इमाम मोहम्मद अनवरुल्लाह फ़ारूक़ी रहमतुल्लाहि अलैह, उनका नाम है, फाउंडर है जामे निज़ामिया के। वो मदीने में रहने की नीयत से चले गए थे, तो वहाँ पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके ख़ाम में तशरीफ़ लाकर फरमाए हैं कि आप जाकर दक्कन में दीनी तालीम के लिए इंतज़ाम करें, दीनी तालीम की खिदमत अंजाम दें। तो वो इसी बुनियाद पर हैदराबाद आकर जामे निज़ामिया जैसा एक इदारा कायम फरमाए, और उसकी वजह से, उसकी बरकत से हज़ारों मुसीबतें परेशानियाँ आती रही, लेकिन ये इदारा तकरीबन 150 साल से मुसलसल काम करता आ रहा है। तो चूँकि ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम के इशारे पर कायम हुआ है, नहायत ही बरकतें, इसको नहायत ही बाबरकत समझा जाता है। तो बहरहाल बहुत अच्छी बात है, बहुत फजीलत की बात है, और काबिल तारीफ़ है कि हम जामे निज़ामिया जाए और वहाँ पर ज़ियारत करें, और साथ ही साथ जो अहले खिदमत शरइया के इम्तिहानात होते हैं, तो उसमें हम शिरकत भी कर सकते हैं क्या, बल्कि करना चाहिए, क्योंकि अगर हम महरूम रहे तो बड़ी अफसोस की बात होगी कि हम इतना करीब रहकर इस जामिया से महरूम रहें। तो बहरहाल उसके इम्तिहान की तारीख़ आ चुकी है,
تو آپ حضرات جو ہے المعہد الدینی العربی جو شالی بنڈے پر ہے، یہاں پر آ کر جو کالج ہے یہاں پر آ کر فارم وغیرہ لے سکتے ہیں، یا کوئی ڈائریکٹ ندامہ کو جا کر لینا چاہیں تو بھی لے سکتے ہیں۔ 17-18 تاریخ کو المعہد الدینی العربی میں صبح میں 9-10 سے لے کر 1 بجے کے دوران یا شام میں مغرب سے 9 بجے تک، اس دوران آ کر کوئی اگر فارم لے کر لینا چاہے تو فارم بھی لے سکتے ہیں یہاں سے۔ اگر یہاں پر نہ ہو سکے تو جامعہ نظامیہ ڈائریکٹ جا کر آپ صبح 10 بجے سے لے کر 4 بجے کے دوران وہاں سے بھی حاصل کر لے سکتے ہیں۔ تو بہرحال یہ اعزاز کی بات ہے، بڑے فخر کی بات ہے کہ ہم کو جامعہ نظامیہ جیسا کہ ادارہ ہمارے پاس ہے، تو ہم کو اس سے جوائن ہونا چاہیے، اور وہاں کے جو ایگزام ہیں، امتحانات ہیں، وہ بڑے اہتمام کے ساتھ ہوتے ہیں۔ نہایت ہی مسلمانوں میں اس کو جو ہے عزت کی نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے، ہم کو اس میں ضرور شرکت کرنا چاہیے۔ بہرحال میں ہر ایک سے فردن خواہش کروں گا کہ آپ ضرور تشریف لائیے المعہد الدینی العربی شالی بنڈا نئی روڈ حیدرآباد کو، اور یہاں سے آپ فارم لے سکتے ہیں اور امتحان دے سکتے ہیں۔ تو بہت بہت شکریہ۔ پرابلم ہے ایگزام نہیں دیے تو؟ نہیں دیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر وقت ہے فرصت ہے تو بالکل دینا چاہیے۔ اب کسی کی کوئی مجبوری رہتی تو الگ بات ہے۔ جی وہی اس لیے تو ہم کہہ رہے کہ مطلب کوئی ہاں ٹھیک ہے، اگر کوئی دوسرا مسئلہ ہے، پرابلم ہے تو کوئی بات نہیں، لیکن جب فرصت ہے وقت ہے تو ضرور اس کو جو ہے یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہوگی کہ ہم ضرور۔ جی جزاک اللہ۔ شکریہ، السلام علیکم۔